خدا نے ہمیں اپنے جلال کے لیے چنا ہے. آمین. خدا کے کلام کی طرف بڑھتے ہیں. خدا کے کلام کی چند ایک باتیں جو ہم سیکھتے ہیں. ہر سنڈے ہم پرستش کے بعد خدا کا کلام سیکھتے ہیں. تو خدا چاہتا ہے کہ ہم ان باتوں پر غور کریں. جو سیکھتے ہیں ان باتوں پر غور کریں. جیسا کہ ہم سیکھ رہے ہیں خدا سے ڈرنے کے بارے میں. یہ بڑا وسیع مضمون ہے کیونکہ خدا نے شروع سے جب شریعت دی تو خدا نے اس چیز پر بڑا زور دیا اور قوم بنی اسرائیل کو یہ بڑا سکھایا شریعت کے اندر کہ وہ خدا سے ڈرتے رہیں. خدا سے ڈرتے رہیں. اور یہ بھی کہ اگر وہ ڈرتے رہیں گے تو وہ بھلائی دیکھیں گے, ان کی خیر ہوگی. اگر وہ نہیں ڈریں گے تو پھر نقصان ہوگا. خدا اپنے بندہ موسیٰ کے ذریعہ سے جس نے شریعت کو لکھنا شروع کیا تھا خدا کے کلام کے مطابق, خدا کے حکم کے مطابق, اس کو بنی اسرائیل پر یہ بات واضح کرنے کے لیے بہت سارا کلام دیا کہ وہ خدا سے ڈرتے رہیں. اور ان کو بتایا کہ اس میں بھلائی ہے ان کی. میں نے پہلے بھی یہ بتایا اگر کوئی شخص دنا بننا چاہتا ہے, حکمت کی تلاش میں ہے اور چاہتا ہے کہ اس کو خدا کی حکمت ملے, خدا کی دنائی اس کے پاس ہو, تو اس کو کیا کرنا ہے؟ سنیے, اسے کیا کرنا چاہیے؟ خدا کا خوف ماننا اور خدا کے خوف کے بارے میں سیکھنا چاہیے. کیا ہے وہ؟ کئی بار ہم نے بائبل میں سے پڑھا ہے کہ انسانوں سے نہیں ڈرنا, بس فقط خدا ہی سے ڈرنا ہے. اور پھر ہم یہ بھی پڑھتے ہیں کلام میں سے کہ کئی بار خدا انسانوں کے تابع کرتے ہیں ہمیں, یا انسانوں سے وفاداری کرنا سکھاتا ہے. اگر آپ خدا سے ڈرتے ہیں تو آپ ان باتوں کو بھی سیکھ سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں کہ ہمیں خدا سے ڈرتے ہوئے انسانوں کی تابعداری بھی کرنی ہے. انسانوں کی تابعداری بھی خدا کے ڈر کے اندر موجود ہے. خدا کا ڈر ہمیں دنائی سکھاتا ہے, حکمت دیتا ہے, اور پھر امتیاز, رشتوں کا امتیاز, کن سے ڈرنا ہے, کن سے نہیں ڈرنا, یہ بھی سکھاتا ہے. خدا کے کلام میں سے چند ایک باتیں ہم پڑھیں گے. پطرس کے خط میں پہلے خط میں دوسرا باب سترویں آیت پڑھیے. سب کی عزت کرو, برادری سے محبت رکھو, خدا سے ڈرو, بادشاہ کی عزت کرو. 18ویں بھی پڑھ دیں. اے نوکرو, بڑے خوف سے
अपने मालिकों के ताबे रहो। आमीन। यहां पर लिखा है सबकी इज्जत करो, बरादरी से मोहब्बत रखो, खुदा से डरो, बादशाह की इज्जत करो। नौकरों, अपने मालिकों की, अपने मालिकों की बड़े खौफ के साथ ताबेदारी करो, बादशाह का एहतराम करो। वो जो बड़े मर्तबा वाले हैं उनकी इज्जत करो, एहतराम करो। फिर अपने वालिदैन के बारे, अगर औलाद उनकी ताबेदारी करे, उनकी इज्जत करे, तो उसके अंदर भलाई है, उस इज्जत के अंदर, उस ताबेदारी के अंदर भलाई है। और फिर उम्र की दराजी भी है, उसके अंदर उम्र की दराजी भी है। खुदा के कलाम के मुताबिक अगर 13वीं आयत पढ़ते हैं तो लिखा है, खुदावंद की खातिर इंसान के हर एक इंसान के बात मानते रहो, उसके कलाम से सरकशी न करो। तुम भी और तुम्हारे बादशाह भी, जो तुम पर सल्तनत करते हैं, वो भी, कलाम में लिखा है, अगर वो भी खुदा की पैरवी करते रहें तो खैर, वरना खैर नहीं है। करते हो तो खैर, वरना कोई खैर नहीं है। इसमें भलाई है, इसमें तुम्हारी खैर है कि तुम खुदा से डरते और उसकी इबादत करते रहो, उसकी प्रस्तश करते रहो, उसकी हम्द करते रहो। तो इसमें तुम्हारी खैर है, इसमें तुम्हारी भलाई है। आज ज़माने पर खैर नहीं है या भलाई नहीं हो रही, वक्त पर मींह नहीं बरसता, ब्लेसिंग नहीं है, परेशानियां हैं, वबाएं आ रही हैं, और हर तरह की बीमारियों से लोग घिरे हुए हैं, टेंशन के शिकार हैं, और महंगाई और बहुत सारी चीजों के खौफ के अंदर जिंदगी गुजारते हैं। इसकी वजह यह है कि लोग खुदा से डरना छोड़ गए हैं और बाकी चीजों से डरना शुरू हो गए। बाकी चीजों से डरते रहते हैं, खुदा से डरते नहीं है।
बाइबल में लिखा है खुदा ने बनी इसराइल कौम से कलाम किया सैमुएल के जरिया से, और खुदा ने कहा कि कौम से यह कलाम किया जाए। खुदा के बंदा ने यह कहा कि खुदा ये चाहता है कि तुम और तुम्हारा बादशाह खुदावंद से डरते रहें, उसकी परस्तिश करते रहें, उसकी इबादत करते रहें, और फिर उसकी पैरवी करें तो खैर, वरना कोई खैर नहीं, वरना खैर नहीं होगी। करते रहो तो खैर, तुम्हारी खैर है, तुम्हारी सलामती है। अगर खुदा से डरना छोड़ दिया, खुदा की इबादत पैरवी करना छोड़ दी, तो फिर तुम्हारी खैर नहीं है। ये कौम को सिखाया गया। अगर हम शुरू में देखते हैं तो खुदा ने इसके बारे में कि लोग खुदा से डरते रहें बहुत सारा कलाम दिया। अहबार की किताब में 19वां बाब 14वीं आयत पढ़िए। तो बहरे को ना सुना, न बहरे को ना कोसना, और न अंधे के आगे ठोकर खिलाने की चीज को धरना। हाँ, तुम बहरे को ना कोसना और ना अंधे के आगे ठोकर खिलाने की चीज को धरना, बल्कि अपने खुदा से डरना। बल्कि अपने खुदा से डरते रहना। मैं खुदावंद हूँ, मैं तुम्हारा खुदावंद हूं। कभी कभी लोग बहरे को मजाक करते हैं, अंधे के आगे ठोकर की चीज रख देते हैं। जो ऐसा करते हैं उसकी वजह क्या होती है? खुदा से नहीं डरते, खुदा से ना डरने की वजह से ऐसा करते हैं। अंदर खुदा का डर नहीं है। अगर खुदा का खौफ, खुदा का डर हमारे अंदर हो तो हम ऐसे लोगों की जो मजबूर हैं उनकी कदर करेंगे, उनकी इज्जत करेंगे, उनकी ताबेदारी करेंगे, बल्कि उनकी खिदमत करेंगे। अगर खुदा का खौफ उठ गया तो फिर ऐसा ही करते हैं लोग। और बाइबल में लिखा है कि खुदा ने कहा कि बहरे को ना कोसना और अंधे के आगे ठोकर खिलाने की कुछ चीज ना धर देना। खुदा को अंधों की भी फिक्र है, बहरों की भी फिक्र है। और यहां पर एक और बात, अगर आप इसकी 32वीं आयत पढ़ते हैं, जिनके सर के बाल सफेद हैं, जिनके सर के बाल सफेद हैं, वो कौन से हैं जिनके सर के बाल सफेद हैं? बूढ़े लोग, बुजुर्ग लोग, जो आपसे बड़े हैं, उनके बारे में लिखा है जिनके सर के बाल सफेद हैं, तो उनके सामने उठ खड़े होना, उनके सामने उठ खड़े होना और बड़े बूढ़े का अदब करना, और बड़े का और बूढ़े शख्स का अदब करना, और आप खुदा से डरना। फिर मैं अपने खुदावंद हूँ। खुदा से डरना। मैं खुदावंद हूं जो बात कर रहा हूं। खुदा कहता मैं खुदावंद हूं जो बात कर रहा हूं। जिनके बाल सफेद हों उनके आगे उठ खड़े होना। कभी आपने ऐसा किया या कभी आपने ऐसा देखा है कि बड़े बच्चे बैठे हैं, बाहर से एक सफेद बालों वाला आ गया है तो बच्चे एकदम से उठ के खड़े हो जाएं? स्कूल में ऐसे करते हैं, जब सर आते हैं तो बच्चे खड़े हो जाते हैं, होते हैं ना। उनको सिखाया गया होता है कि जब सर आते हैं तो खड़े हो जाने, और सब उठकर खड़े हो जाते हैं।
اس سے کیا ہوتا ہے؟ رسپیکٹ ہوتی ہے، عزت ہوتی ہے. اگر کوئی بزرگ آدمی آپ کو کچھ لگتا ہے یا نہیں لگتا؟ ایک تو آپ کا باپ ہے، آپ کا دادا ہے، یا آپ کے رشتہ داروں میں تایا ہے، چاچا کچھ، ایک تو وہ ہے. لیکن یہاں پر لکھا سفید بال جس کے بھی ہوں اس کے سامنے اٹھ کھڑے ہونا. ایسا کرنا خدا کے کلام کے مطابق ہے، کیونکہ جو لکھتا ہے وہ کہتا ہے میں خداوند ہوں جو بات کر رہا ہوں، میں خداوند ہوں. آج کیا کرتے ہیں نوجوان نسل؟ کیا کر رہی ہے؟ بزرگوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، ٹھٹھا کیا جاتا ہے، اور ان کو یوں کہا جاتا ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں ہے، آپ کو دنائی نہیں ہے، یہ بوڑھا ہو گیا، اس کا ذہن کام نہیں کرتا. اس کا کام کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ بچوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ سفید بال والوں کو دیکھیں، جن کے بال سفید ہیں ان کے سامنے اٹھ کھڑے ہوں، ان کے سامنے اٹھ کھڑے ہوں. پھر کیا لکھا ہے؟ اور بڑے بوڑھے کا ادب کرنا اور اپنے خدا سے ڈرنا، میں خداوند ہوں کہنے والا، میں کلام کرنے والا خداوند ہوں. اب خداوند سکھاتا ہے، جس سے ہم ڈرتے ہیں وہ یہ سکھاتا ہے بوڑھوں سے بھی ڈرنا ہے. وہ یہ سکھاتا ہے جن کے بال سفید ہوں ان کے سامنے اٹھ کھڑے ہونا. آج تو بوڑھوں کی جرت نہیں ہے کہ وہ اپنے بچے کو سوئے ہوئے کو اٹھا سکیں، جرت نہیں ہے بوڑھوں کی. پتہ نہیں اٹھایا تو کی ہو جائے گا. بوڑھے ڈرتے ہیں بچوں سے. اور اگر بوڑھا شخص یا بڑا یا آپ کا باپ کسی غصے میں اونچی آواز سے بات کرتا ہے، روب سے بات کرتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ بچہ ڈر جائے. تو بچہ اگر اس سے بھی اونچی آواز سے بات کرتا ہے تو اس کا مطلب بچہ نہیں ڈرا، اس نے ڈر نہیں مانا. بائبل یہ سکھاتی ہے، خدا کے کلام کے اندر یہ لکھا ہوا ہے. اپنے ماں باپ کی عزت کر، تیری عمر دراز ہوگی جس میں تیری بھلائی ہے. بادشاہ کی عزت کر کیونکہ اسے خدا نے مقرر کیا ہے. بائبل یہ بتاتی ہے نوکروں اپنے مالکوں کے تابع رہو، ان کو خدا نے تمہارا مالک بنایا ہے. کل کو آپ کو مالک بنائے، آپ کے کافی نوکر ہوں. پھر کلام یہ بتاتا ہے اپنے پیشواؤں کی عزت کرو، جو آپ کو کلام سناتے ہیں ان کی قدر کرو. اور ان کی تو بائبل زیادہ ہی کہتی ہے 2 چند عزت کے لائق ہیں. اپنے بزرگوں کے سامنے کھڑے ہو جاؤ جن کے بال سفید ہیں، تو پیشواؤں کی تو 2 چند عزت ہے، ان کی تو اس سے بھی دگنی کرنی ہے. خدا خوش ہو جاتا ہے، اس سے خدا خوش ہو جاتا ہے. ایک لوکا کی انجیل میں ایک بات ہم پڑھتے ہیں، وہ نہ خدا سے ڈرتا تھا نہ آدمیوں کی کچھ پرواہ کرتا تھا. وہ تھا کون؟ وہ تھا کون؟ وہ نہ آدمیوں سے ڈرتا تھا، نہ خدا سے ڈرتا تھا، نہ آدمیوں کی کچھ پرواہ. آدمیوں کا بھی خوف نہیں، خدا کا بھی خوف نہیں ہے. جن کو خدا کا خوف نہیں، آدمیوں کی بھی پرواہ نہیں کرتے. وہ کون تھا؟ آپ کو یاد ہے وہ کون تھا؟ بے انصاف قاضی، جس کے بارے میں یسوع مسیح نے کہا بے انصاف قاضی ہے. وہ نہ خدا سے ڈرتا ہے نہ
सॉरी, ना आदमियों की कुछ परवाह करता है, ना खुदा से डर लगता है, ना आदमियों की कोई परवाह करता है। अगर कोई खुदा से डरता है तो आदमियों की परवाह करता, आदमियों की भी कदर करता है। अगर कोई खुदा से डरता है तो इंसाफ की बात करता है, इंसाफ करता है, बेवाओं को हकीर ना जान, बाइबल में लिखा है। अगर कोई बेवा है उसको हकीर ना समझो। यतीम, जो यतीम है उनको हकारत की नजर से ना देखो, ये बाइबल कहती है। अगर कोई उनकी इहानत करता है तो वो खुदा की करता है, ये कलाम में लिखा हुआ है। अगर कोई मस्कीनों की, अगर कोई यतीमों की, अगर कोई बेवों की इहानत करता है तो कलाम कहता है वो खुदा की करता है। उसको खुदा से डर नहीं लगता, खुदा का खौफ नहीं उसके अंदर, इसलिए करता है। अगर कोई करता है ना आपके सामने तो समझ जाइए कि इसको खुदा का ही खौफ नहीं है। उसका क्या, मस्कीन का क्या खौफ करना है? यतीम का, बेवा का, गरीब का, अंधे का, बहरे का, लंगड़े का, उसका क्या खौफ करना है? वो क्या करेगा? वो मारेगा? वो तो कुछ भी नहीं करेगा। अगर कोई करता है तो वो खुदा से डर के करता है। इसीलिए कलाम में लिखा है कि अंधे के आगे भी ठोकर खाने की चीज न रखना, और बहरे के बारे में, बहरे को भी ना कोसना, क्योंकि खुदा का डर हमें तमीज सिखाता है, हमें दनाई सिखाता है, हिकमत सिखाता है, और साथ यह है कि इसमें तुम्हारी खैर भी है, इसमें तुम्हारी भलाई भी है, इसमें तुम्हारी ब्लेसिंग भी है। मैं बहुत सारे हवाले उसके ब्लेसिंग के दे चुका हूं कि खुदा से डरने के अंदर बरकत है, ब्लेसिंग है। खुदा से डरते रहना, खुदा से डरते रहना, ये खुदा के कलाम के मुताबिक है। खुदा का कलाम ये सिखाता है। फिर 25वें बाब में, इसी के 25वें बाब की 17वीं आयत, और तुम एक दूसरे पर अंधेर ना करना, तुम एक दूसरे पर अंधेर ना करना, बल्कि तू अपने खुदावन से डरते रहना। बल्कि तू अपने खुदावन से डरते रह, एक दूसरे पर अंधेर ना करना। ये अंधेर ना करने का क्या मानी है? उनके रास्ते बंद ना करना, उनके बारे में गलत मंसूबे ना बनाना, उनका नुकसान करने के बारे में ना सोचना, एक दूसरे की, फिर खुदा से डरते रहना, यह भी गलत है। अगर हम दूसरों के बारे में गलत सोच रखते हैं, अंधेरा सोचते हैं कि इनका नुकसान हो, ये नीचे जाएं, मतलब इस तरह की सोच रखते हैं, खुदा का कलाम कहता है फिर वो खुदा से नहीं डरते, खुदा का खौफ अंदर नहीं है। वास की किताब जब हम पढ़ते हैं तो सारी किताब को जब हम स्टडी करते हैं तो वो बहुत ज्यादा इस पे बात करता है, वो बहुत ज्यादा खुदा के बारे में, इंसान के बारे में, उसके रवैये के बारे में बात करता है। लेकिन फिर सारी किताब लिखने के बाद जब आखिर पर लिखता है तो फिर कहता है हासिल कलाम ये है। हासिल कलाम यानी हासिल कलाम का क्या मानी है? जो रिजल्ट मिला है, जो निचोड़ निकला है, सारी बातों का निचोड़ क्या है, आप उसको वाज की किताब में पढ़िए, 12वें बाब में 13वीं आयत में। अब सब कुछ सुनाया गया, सब कुछ सुनाया गया, अब सब कुछ सुनाया गया, जो कुछ उसके अंदर था सब कुछ उसने खोल दिया।
کیا بطالت ہے، کیا سچ ہے، کیا جھوٹ ہے، ساری باتوں کو لکھنے کے بعد، غور کرنے کے بعد، ریسرچ یہ ہے، اب سب کچھ سنایا گیا۔ حاصل کلام یہ ہے، حاصل کلام یہ ہے، خدا سے ڈر خدا سے ڈر، اور اس کے حکموں کو مان، اس کے حکموں کو مان۔ کہ انسان کا فرض کلی یہی ہے۔ انسان کا فرض کلی یہی ہے، خداوند سے ڈر اور اس کے حکموں کو مان۔ انسان کا فرض کلی یہی ہے۔ یہاں پہ بات ختم ہوتی ہے، زندگی کا نچوڑ، ساری کتاب کا رزلٹ اینڈ پہ اس نے بتا دیا کہ میں نے بہت کچھ سنا دیا، بہت کچھ چکھا گیا، بہت کچھ سنایا گیا اور بہت کچھ سوچا گیا۔ سب سے آخری بات یہ ہے، حاصل کلام یہ ہے، خداوند سے ڈر، خداوند سے ڈر اور اس کے حکموں کو مان، کہ انسان کا فرض کلی یہی ہے۔ یہی ہے سب کچھ، اس کے اندر ہی برکت ہے، اس کے اندر ہی آپ کی عزت ہے، اس کے اندر ہی آپ کی ترقی ہے، اس کے اندر ہی آپ کی عمر کی درازی ہے، اس کے اندر ہی آپ کا آسمان پر آپ کے لیے جگہ بنی ہے۔ خدا سے ڈر اور اس کی عبادت کر، یہی کچھ ہے۔ یہی کرے گا تو خیر، ورنہ خیر نہیں ہے، ورنہ کوئی خیر نہیں ہے۔ اور بہت سارے لوگ برباد ہو رہے ہیں، تباہ ہو رہے ہیں، کیونکہ وہ خدا سے ڈرنے سے قاصر ہیں، خدا سے ڈرتے نہیں ہیں، اسی وجہ سے وہ پریشانیوں کا شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ آئیں خدا سے ڈرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، دعا کریں، خداوند اپنا ڈر خوف مجھے سکھا، اپنی حکمت اپنی دنائی مجھے سکھا، اور زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ یہ عہد باندھیے، عہد باندھیے۔ یہ سلسلہ آگے چلتا رہے گا، ہم آگے سیکھتے جائیں گے، لیکن بہت ضروری ہے ساتھ ساتھ عہد بھی باندھتے جائیے، ساتھ ساتھ خدا سے مانگتے بھی جائیے۔ تھینک یو جیسس۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، تیری تمجید ہو۔ ہاللیلویہ۔ جھکے رہیے اور خدا ہم سے دعا کرتے رہیے۔ ہاللیلویہ۔ تیرا شکر، تیرا شکر۔